बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, बरतानिया के इमिग्रेशन कवानीन को लेकर जब भी कोई खबर आती है और उस पर मैं वीडियो बनाता हूँ तो अक्सर और बेशतर बरतानिया में रहने वाले पाकिस्तानी कम्युनिटी से बातचीत हो रही होती है, गुफ्त शनीद हो रही होती है और बहस का मौजू ये होता है कि यार अचानक ऐसा क्या हुआ कि बरतानिया ने अपने सालों साल पुराने इमिग्रेशन कवानीन को यकसर तब्दील करके रख दिया। बरतानिया को जमहूरियत की माँ तस्वुर किया जाता है और वो इसलिए क्योंकि वहां पर जमहूर के हकूक हैं और ऐसे हकूक हैं जो कि मैं और आप शायद गुमान भी नहीं कर सकते। बरतानिया में आने वाले इमिग्रेंट्स, अब मैं आपसे जो खबर शेयर करने जा रहा हूं ना, इसको आपने आखिर तक जरूर सुनना है और देखना है और कमेंट सेक्शन में बताना है कि यार जिस तरीके से बरतानिया के इन कवानीन का इस्तेहसाल किया जा रहा था इमिग्रेंट्स की जानिब से, ऐसे इमिग्रेंट्स की जानिब से, तमाम लोगों की बात नहीं करता मैं, कुछ लोगों की जानिब से, और ये इंकिशाफ हुआ है, ये रिपोर्ट में निकल कर आया। और उसके बाद उन्होंने एक ऐसी सहूलत जिसको मैं नवाबी सहूलत कहता हूं कि भाई ये तो नवाब लोगों को मिलती है इस तरह की सहूलत, वो उन्होंने यकसर तौर पर खत्म कर दिए जब उनको इस बात का अंदाजा हुआ कि हम तो लोगों की मदद कर रहे थे और लोग मदद के नाम पर हमारा किस तरीके से इस्तेहसाल कर रहे थे। जरा सुनिएगा, बरतानिया के अंदर जब भी कोई इमिग्रेंट आता था, नो मैटर बाय व्हाट, चाहे आप लीगल आए हैं, इलीगल आए हैं, आप किसी को वीज़े को लेकर आए हैं या आप वीज़ा लिए बगैर इमिग्रेशन को स्किप कर आए हैं और आप बरतानिया की अथॉरिटीज़ को आके कहते हैं कि जनाब हमें यहाँ पर सियासी पनाह की दरख्वास्त हम कर रहे हैं क्योंकि हमारे मुल्क में हमारी जान को खतरा है, इसलिए हम यहाँ पर रहना चाहते हैं और सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल करना चाहते हैं। अब जमहूरियत की माँ मैं इंग्लैंड को इसलिए कहता हूँ कि एक ऐसा मुल्क जो आपको, आप किसी और मुल्क से आए हो, भले आप वहाँ पे पनाह मांग रहे हो और वो आपको ना सिर्फ खाना प्रोवाइड करता है, आपको आलीशान 5 स्टार होटल की रिहाइश प्रोवाइड करता है और साथ साथ सबसे बड़ी सहूलत, मतलब आप अगर कोई बीमार हो गया है, घर में कोई और बीमार है, कोई प्रेग्नेंट खातून है, कुछ भी है, कोई बीमारी को लेके मामला है, तो आपको फ्री सर्विस प्रोवाइड की जाती थी। और वो फ्री सर्विस क्या थी कि जनाब आप टैक्सी को बुलाएंगे, टैक्सी आपसे किराया नहीं लेगी, आपको आपके डॉक्टर के पास लेके जाएगी, हॉस्पिटल लेके जाएगी, आपके चाहे ओपीडी है, कोई भी मामला है, आपको लेके जाएगी, वापस छोड़ेगी और जो किराया बनेगा वो आपसे नहीं लेगी। वो बिल जो है ना वो होम ऑफिस को दे दिया जाएगा और वो मिलियंस में होता था। लेकिन उसके बाद जब ये कवानीन तब्दील कर रहे थे ना, तब उस वक्त एक इन्वेस्टिगेशन बिठाई गई और इन्वेस्टिगेशन में कुछ लोगों को प्लांट भी किया गया और ये देखा गया, पता लगाने की कोशिश की गई कि यार 1.5 किलोमीटर के फासले पर कोई डॉक्टर है, कोई क्लिनिक है, कोई ओपीडी का ऑफिस है, लेकिन वो टैक्सी जो कि एक इमिग्रेंट बुला रहा है फ्री सर्विस, वो 250-250 किलोमीटर, 300-300 किलोमीटर का सफर तय कर रही है और बरतानिया की हुकूमत को इतने बड़े बड़े बिल बना के भेज रहे हैं जिसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। जब तहकीकात हुई तो पता चला कि वही इमिग्रेंट्स जिनको अच्छी रिहाइश दी गई थी, अच्छा खाना प्रोवाइड किया गया था, अच्छा रोजगार प्रोवाइड किया जाता, फ्री सर्विस प्रोवाइड की जा रही थी, ये मैं बादशाही सर्विस इसको कहूंगा, मैं ये शाहाना सर्विस तस्वुर की जाती है कि आप क्लिनिक के पास जा रहे हो, आपके पास कन्वेंस नहीं है क्योंकि आप किसी और मुल्क से आए हो, तो आप एक टैक्सी बुलाओगे, टैक्सी में शाहाना अंदाज में आपको वो हॉस्पिटल लेके जाएगा या क्लिनिक में लेके जाएगा और उसका बिल आपसे नहीं लेगा, वो बिल होम ऑफिस को भेजा जाएगा और होम ऑफिस उस बिल को पे करेगी। अब इन्होंने जनाब ये सर्विस खत्म कर दी है जब इनको ये अंदाजा हुआ कि इमिग्रेंट्स इसका नाजायज़ किस्म का फ़ायदा उठा रहे थे। मैं तमाम इमिग्रेंट्स की बात नहीं कर रहा, मैं फिर ये बात मेंशन कर रहा हूँ, चंद लोग, क्योंकि ऑब्वियसली इन्वेस्टिगेशन हुई ना। उन्होंने कहा कि जनाब एक हमने टैक्सी ड्राइवर को प्लांट किया, उससे पता चला अच्छा इसमें टैक्सी ड्राइवर भी मुलविस, इसमें इमिग्रेंट्स भी मुलविस बरतानिया के, और ये दोनों मिली भगत से गवर्नमेंट को इतना बड़ा बिल देते थे और उस बिल का एक बड़ा हिस्सा, जो ऑब्वियसली इतना बिल नहीं होता था लेकिन उसके बावजूद वो उसका एक बड़ा हिस्सा अपने पास रख लिया करते थे। अंदाज़ा लगाइए किस हद तक नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही थी। अब बरतानिया ने, जब जो उनकी हुकूमत है, लेबर हुकूमत, उन्होंने इस बात का फैसला किया कि जनाब ये तब चीज़ें निकल कर सामने आई, उन्होंने कहा भाई ये ख़त्म करते हैं सर्विस। अगर आपको ट्रैवल करना है, आपको किसी डॉक्टर के पास जाना है, आपके घर में कोई बीमार है, कोई परेशानी है, कोई मुश्किल है, तिब को लेके यानी मेडिकल को लेके अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, तो आप बस सर्विस का इस्तेमाल कीजिए और बस का किराया हम पे करेंगे। ऑब्वियसली आप बस को तो नहीं कह सकते ना कि 250 किलोमीटर का सफ़र तय करो और जो इजाफी पैसे बने वो मुझे दे दो। मतलब आप सोचिए कि एक ऐसे मुल्क को, अल्लाह माफ़ करे, उसके निज़ाम का फ़ायदा उठाते हुए उनको ऐसा चूना लगाने की कोशिश की गई थी जिसकी मिसाल गालिबन शायद माजी में नहीं मिलती। ये लोग वहाँ से आते हैं जहाँ पर बुनियादी ज़रूरियात नहीं है और यहाँ पर शाहाना किस्म की ज़िंदगी उनको प्रोवाइड की जाती है, लेकिन उसके बावजूद इस्तेहसाल किया जाता है। अब ये फ़ैसला किया गया कि सिवाय
جو حاملہ خواتین ہوتی ہیں، پریگننٹس خواتین کو لے کے ان کو چھوڑ کے کوئی معذور ہے جس کو آج کی نہیں ایک زمانے پرانے کی معذوری ہے، بیماری ہے، پریشانی ہے، اور ایک ایسی پریشانی بیماری ہے جس کا علاج ممکن نہیں ہے، جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ یار وہ علاج نہیں ہو سکتا، اس کو بس ریگولر چیک اپس کرانے، تو اس کے لیے ٹیکسی سروس پرووائڈ کی جائے گی. ادروائز ادر دین اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ بس سروس پکڑیں، بس سروس میں جائیں، بس کا جو کرایہ ہوگا وہ پے کریں گے. اب اندازہ لگائیے یار، یہ بھی ایک بہت بڑی سہولت ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی آسانی ہے کہ آپ کو بس سروس فری میں پرووائڈ کی جا رہی ہے. اور یہ سب اس لیے ہوتا تھا کہ جو باہر سے لوگ آ رہے ہوتے تھے وہ اپنا سب کچھ اسی ملک کے اندر چھوڑ کر آ رہے ہوتے تھے. اب ایسے لوگوں کی وجہ سے اتنے لوگوں کا استحصال ہوتا تھا جو جینون لوگ ہیں، جو واقعی میں اپنے ملک کے اندر خطرہ محسوس کرتے تھے، جن کی جان کو واقعی میں خطرہ تھا، اور وہ بیرون ملک آ کے سیاسی پناہ کی درخواست داخل کرتے تھے صرف اس وجہ سے کیونکہ واقعی میں ان کو اپنے ملک کے اندر خطرہ تھا. یہ سہولت جو نا سننے میں آسان لگتی ہے، یہ آسان نہیں ہوتی. آپ سوچئے اس کے بعد پھر جو امیگرینٹ ہوتا ہے، جو یہ ساری یہ اپلیکیشن اپلائی کرتا ہے سیاسی پناہ کی، اس کی زندگی مکمل طور پر تبدیل ہو جاتی ہے. اس کی زندگی آسان نہیں ہوتی، یہ بات ذہن میں رکھیے گا. لیکن ان چیزوں کا بھی استحصال کیا گیا، خاص طور پر برطانیہ کے اندر اس کا بہت بدترین طریقے سے استحصال کیا گیا. اب یہ ٹیکسی سروس انہوں نے ختم کر دی ہے. اچھا، میں جب یہ پڑھ رہا تھا میں نے کہا یار یہ ٹیکسی سروس کا مجھے بھی آئیڈیا نہیں تھا، مجھے بھی اس کا پتہ نہیں تھا کہ یار یہ ٹیکسی سروس پرووائڈ کی جاتی ہے، اور جتنا بھی بل بنے، کتنا بھی بل بن رہا ہے بھائی، اور وہ ملینز میں تھا، ملینز میں، ہر مہینے کا ملینز میں، تمام لوگوں کا جو ملینز میں بن رہا تھا. اور سوچیں کس حد تک اس کے اندر کرپشن کے معاملات ہو رہے ہوں گے، کس حد تک جو ہے نا اس میں استحصال کیا جا رہا ہوگا ایک ایسی سہولت کا جو سہولت نوابی سہولت تصور کی جاتی ہے. لیکن خیر، اب انہوں نے اس چیز کو یکسر طور پر ختم کر دیا. اب میرا سوال آپ سے ہی ہے، جب اس طرح کی چیزیں نکل کر سامنے آتی ہیں، جب لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ یار آپ کے ملک میں آنے والے لوگ آپ کا اس طریقے سے بدترین طریقے سے استحصال کر رہے ہیں، پھر انہوں نے یہ دیکھا کہ جناب باہر سے جو لوگ آئے انہوں نے وہیں کی جو بائی بانڈ برٹش سٹیزنز تھی، 15 سال کی لڑکی، اس کے ساتھ زیادتی کی، ظلم کیا، بربریت کی، تو پھر تو قوانین یکسر تبدیل ہوں گے نا. میں نے 2-3 دن پہلے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی، آپ کو بتایا تھا، جو افغان نیشنلز تھے وہ یہاں پر آئے تھے انگلینڈ کے اندر، انہوں نے 15 سال کی لڑکی کے ساتھ ظلم و بربریت کی تھی، زیادتی کی تھی، جس کے بعد اس لڑکی کی زندگی یکسر تبدیل ہو گئی ہوگی. وہ کبھی بھی اپنی زندگی میں اس واقعے کو نہیں بھولے گی. تو پھر قوانین سخت ہوتے ہیں اور بہت زیادہ سخت کیے جاتے ہیں. لیکن دوسری طرف یہ بات بھی کہنا بالکل درست ہے، بات کو ایکسیپٹ بھی کیا جانا چاہیے کہ جو لوگ آئی ایل آر کے لیے آتے ہیں، آئی ایل آر مینس کہ آپ کو اسکل ورکر ویزے پر بلایا ہے، آپ کو ورک ویزے پر بلایا ہے، آپ کو کیئر ورکر پہ ویزے پر بلایا ہوا ہے، اور اس یقین دہانی پہ کہ بھائی آپ کو 5 سال میں آئی ایل آر مل جائے گی. اس کے بعد اگر ان کو آئی ایل آر کے لیے کہا جائے کہ آپ کو 10 سے 15 سال ویٹ کرنا ہے، تو یہ تھوڑا سا ناانصافی ضرور ہوگی. آپ کی کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش ہے، چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے نیا چینل ہے آپ کے ساتھ کی، آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا، اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ جو استحصال ہو رہا تھا یہ اس کے بعد قوانین کا تبدیل ہونا صحیح ہے غلط ہے. کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.